डेटा बेस स्कीमा। जो डेटा बेस को जब हम डिस्क्राइब कर रहे हैं तो जो डिस्क्राइब करने के लिए आपको सबसे बेसिक इन्फॉर्मेशन चाहिए वो किसी डेटा बेस का एक स्ट्रक्चर है, जिसको हमने कहा था कि जब हम डेटा मॉडल में डेफिनेशन जब करते हैं तो डेटा मॉडल में हम ये बताते हैं कि उसका स्ट्रक्चर क्या होगा और उसके ऊपर उसमें किस तरह की उसकी डेटा टाइप्स होंगी, उसके डिफरेंट एट्रीब्यूट्स के लिए, और उन डेटा टाइप्स के ऊपर या उन जो टेबल्स आपने स्ट्रक्चर्स डिफाइन किए उनकी फर्दर किस तरह के कंस्ट्रेंट्स उनके ऊपर अप्लाई होंगे। तो ये तीन चीज़ें मिलके आप किसी भी डेटाबेस का स्कीमा डिफाइन करते हैं। स्कीमा जो होता है बेसिकली एक आपके इरादे को जाहिर करता है कि ये आपका इरादा ये है कि आपके पास इंफॉर्मेशन इस तरीके से मैनेज की जाएगी, इसको स्टोर ऐसे किया जाएगा। लिहाजा इसको इंटेंशन भी कहा जाता है कि वो आपकी इंटेंशन शो कर रहा है वो स्कीमा कि आप हाउ डू यू प्लान टू मैनेज एंड स्टोर द डेटा। तो ये आपके इरादे या इंटेंशन को जाहिर करता है, तो इसको हम स्कीमा को आमतौर पे अल्टरनेटिवली इंटेंशन भी कह देते हैं। दूसरा जो कॉन्सेप्ट आपका डेटाबेस स्टेट का है जी, स्टेट से मुराद ये है कि जब आपने एक स्कीमा के अंदर जब डेटा को स्टोर कर दिया तो एक्चुअल डेटा को जब आपने स्टोर किया तो किसी स्पेसिफिक मोमेंट इन टाइम के अंदर that schema along with the data which is stored in the data is collectively referred to as a database state, और इसको डेटाबेस इंस्टेंस भी कहा जाता है। स्टेट को इसके अलावा एक जो नाम दिया जाता है वो कि जी स्टेट एक्सटेंशन है। ये एक्सटेंशन है स्कीमा की, एक्सटेंशन है ओरिजिनल आइडिया या ओरिजिनल इंटेंशन की, कि भाई ओरिजिनल इंटेंशन थी डेटा को स्टोर करना एंड नाउ वी हैव स्टोर्ड द डेटा एज पर द प्रोवाइडेड स्ट्रक्चर। तो अब ये आपके पास एक एक्सटेंशन है। स्टेट रेफर कर रही होती है कि जी किसी डेटाबेस का कंटेंट किसी स्पेसिफिक पॉइंट ऑफ टाइम पे क्या है। एट वन मोमेंट स्टेट कुछ और हो सकती है, एट अनदर मोमेंट स्टेट कुछ और हो सकती है। फॉर एग्जांपल अगर आप एटीएम से पैसे ड्रॉ कर रहे हैं अपने बैंक अकाउंट से, तो आपकी बिफोर द ट्रांजेक्शन द स्टेट वाज डिफरेंट एंड आफ्टर यू हैव extracted some retrieved some amount, let's say a few thousand rupees you have been subtracted from your account, तो अब जो database के अंदर data है it is reflecting some other information। अब वो ये बता रहा है कि you have lesser amount as compared to what you had before, तो अब आपके database की state change हो गई है। इनिशियल डेटाबेस की स्टेट हम रेफर कर सकते हैं किसी भी जब डेटाबेस में शुरू में डेटा को लोड किया जाता है सिस्टम, तो उसको आप कह सकते हैं कि दिस इज द इनिशियल डेटाबेस स्टेट। तो दिस मे बी यूजफुल इन केसेस के व्हेन लेट्स से आपने बैकअप किया सिस्टम को और उसके बाद आपने कोई चेंजेस कर रहे थे, सिस्टम क्रैश हो गया, डेटा लॉस हो गया, सो यू कैन ऑलवेज रेफर बैक टू दैट इनिशियल डेटाबेस स्टेट वेयर यू न्यू कि एवरीथिंग वाज फाइन एंड डेटा वाज परफेक्टली करेक्ट। तो इस तरह की चीज़ों के अंदर आपके पास इस टर्मिनोलॉजी की यूटिलिटी आ सकती है। वैलिड स्टेट क्या है जी, कि जब एक डेटाबेस के अंदर आपके पास जो डेटा है वो अरेंज कर दिया गया है और स्टोर कर दिया गया है अकॉर्डिंग टू द इंटेंशन। इंटेंशन को कैसे डिफाइन किया था हमने कि स्ट्रक्चर और उस स्ट्रक्चर के ऊपर जो कंस्ट्रेंट्स अप्लाई किए हैं ये कलेक्टिवली मिलके एक इंटेंशन थी। तो हमने कहा कि इंटेंशन के अकॉर्डिंगली अगर आपने सारा डेटा स्टोर कर दिया एंड द डेटा इज करेक्ट सिमेंटिकली, तो हम उसे कह सकते हैं कि डेटाबेस इज इन अ वैलिड स्टेट। तो ये आपके पास एक वैलिड स्टेट हो। अगर आप डिस्टिंक्शन करना चाहें डेटाबेस स्कीमा और डेटाबेस स्टेट में, तो वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट डिफरेंसेस वुड बी कि डेटाबेस स्कीमा बहुत रेयरली चेंज होता है, क्योंकि स्कीमा इज अबाउट स्ट्रक्चर। तो स्ट्रक्चर आप एक दफ़ा जब बना लेते हैं तो आप उसी स्ट्रक्चर के अंदर डेटा स्टोर करते हैं। इट मे हैपन कि आपको स्ट्रक्चर को मजीद उसके अंदर एडिशंस करनी पड़े या उस स्ट्रक्चर को एक्चुअली ब्रेक डाउन करना पड़े इनटू मल्टीपल टेबल्स, दैट कैन हैपन, लेकिन इट इज़ लेस लाइकली टू हैपन एज कम्पेयर टू हाउ फ्रीक्वेंटली द डेटाबेस स्टेट चेंजेस। क्योंकि स्टेट तो हर टाइम चेंज होगी जब भी आपके पास कोई न्यू इन्फॉर्मेशन अपडेट होगी, इंसर्ट होगी, कोई रिकॉर्ड डिलीट होगा। फॉर एग्जांपल अगर आप बात करें एलएमएस की, तो एवरी टाइम योर अटेंडेंस इज मार्क्ड the state changes. Every time a new assignment is uploaded, the state of the database changes. Every time a student submits his or her assignments for that specific course,
آپ کی ڈیٹابیس کی اسٹیٹ چینج ہو جاتی ہے. اچھا اس کے اوپر جب گریڈنگ ہوتی ہے تو اسائنمنٹ کی جب گریڈز اوارڈ کیے جاتے ہیں، آپ کا جی پی اے فائنلائز کیا جاتا ہے، آپ کی اٹینڈنس مارک کی جاتی ہے، آپ کی ڈیٹا بیس کی اسٹیٹ چینج ہوتی جا رہی ہے. تو ایز کمپیئرڈ اس سارے پروسیس میں ہو سکتا ہے ایک بار بھی آپ کو کوئی ایسی ضرورت کبھی نہیں پڑے گی کہ آپ کو ڈیٹا بیس کا اسکیما چینج کرنا پڑے. اسکیما تب چینج کرنا پڑے گا وین یو آر ان لوکنگ فار چینجنگ فنکشنالٹی، ایڈنگ سم نیو فنکشنالٹی، تب آپ کو اسکیما چینج کرنا پڑتا ہے. سو جنرلی اسکیما کے اندر چینجز بہت انفریکوینٹ ہوتی ہیں اور ڈیٹا بیس اسٹیٹ کے اندر فریکوینٹلی چینجز ہو رہی ہوتی ہیں. اگر ہم ایگزامپل دیکھنا چاہیں تو یہ ڈیٹا بیس اسکیما کی ایگزامپل ہے ویئر وی ہیو ریلیشنس، ڈفرینٹ ریلیشنز ہیں اور ان ریلیشنز کے آگے ان کی ڈسکرپشن ہے کہ اس ریلیشن میں کیا کیا ایٹریبیوٹس موجود ہیں. ہر ایٹریبیوٹ کا آپ نے نام بتا دیا. although یہاں پہ in this specific instance we are not showing the exact data types یا constraints, but that those components are also included in the concept of database schema کہ کسی آپ کے ایٹریبیوٹ کی کیا ڈیٹا ٹائپ ہے، اس ایٹریبیوٹ کی کیا آپ کی اسپیسیفک کائنڈ آف کنسٹرینٹ اس کے اوپر اپلائی ہوتا ہے. تو یہ ساری چیزیں مل کے ڈیٹا بیس کا اسکیما بناتی ہیں. اگر ڈیٹا بیس اسٹیٹ کی بات کی جائے تو جب آپ کے ڈیٹا بیس کے اسکیما کے اندر ٹیبلز کے اندر ڈیٹا انسرٹ کر دیا جائے گا تو اب اٹ کین بی ریفر ٹو ایز اے اسپیسیفک ڈیٹا بیس اسٹیٹ. بعد میں جب چینج ہو جائے گا انفارمیشن تو ایک نیو ڈیٹا بیس کی اسٹیٹ چینج ہو جائے گی ڈیٹا بیس کی. فار ایگزامپل اب ان دس سلائڈ آپ کے پاس ڈفرینٹ ریلیشنز کے اندر انفارمیشن ایڈ کی گئی ہے، ڈفرینٹ روز ایڈ کی گئی ہیں جو انفارمیشن ریپرزینٹ کر رہی ہیں. سو آل آف دس از ڈیٹا بیس کی ایک اسٹیٹ کو ریپرزینٹ کر رہی ہے کلیکٹیولی سارے ریلیشنز. اور کسی بھی ریلیشن کے اندر آپ انفارمیشن چینج کر دیں، فار ایگزامپل آپ نے یہاں پہ ایک اسٹوڈنٹ کے ریکارڈ کو ایڈ کر دیا تو اسٹوڈنٹ کا نام لیٹ سے آپ نے جان ایک اسٹوڈنٹ ہے جس کا اسٹوڈنٹ نمبر 16 ہے اور اس کے کلاس نمبر 1 میں اس کو انرول کیا گیا ہے فار کمپیوٹر سائنس. تو اب آپ نے ایک نیو رو ایڈ کر دی جس کی وجہ سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ڈیٹا بیس کی اسٹیٹ چینج ہو گئی ہے. سملرلی یو مے وانٹ کہ آپ کسی پرانی ڈیٹا کو اپڈیٹ کرنا چاہیں. فار ایگزامپل اسمتھ واز اے اسٹوڈنٹ آف کمپیوٹر سائنس، ناؤ ہی ہیز ٹرانسفر ٹو آئی ٹی. So now you would say you would let's say maybe want to change the major here. تو آپ نے اگر اس کو آئی ٹی کر دیا تو اب آپ کی ڈیٹا بیس کی اسٹیٹ چینج ہو گئی ہے. سو ڈیٹا بیس اسٹیٹ کین چینج ود اینی چینج دیٹ مے اکر ود ان دا ڈیٹا. تو آپ کی ڈیٹا بیس نیو اسٹیٹ میں چلی جائے گی. all that is important is کہ after the change happens database should be in a valid state. so یہ چیز ایک یاد رکھنے والی بات ہے کہ ہمیشہ ڈیٹا بیس کی اسٹیٹ ویلڈ اسٹیٹ ہونی چاہیے which means کہ آپ کے جو کنسٹرینٹس ہیں وہ وائلیٹ نہیں ہونے چاہیے. and constraints must always be fulfilled. Data must always be stored according to the structure and constraints.